یا डगमगा जाएगा या मुतासिर हो जाएगा, मैं उन तमाम लोगों से एक बात कहना चाहूंगा कि फिर आप वीडियोस के बजाय पढ़ने के ऊपर तवज्जो दें, किताबें पढ़ें और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ें, इस्लामी जो किताबें हैं उनका मुताला करें। उससे क्या फायदा होगा? सबसे पहला फायदा तो यही होगा कि आपका इल्म बढ़ेगा, दूसरा ये कि आपका ईमान मजबूत होगा। देखिए कुरान करीम में एक बात कही गई है और ये बहुत अहम नुस्खा है। अल्लाह ताला फरमाता है कि वत्तकुल्लाह वकूनू मअस-सादिकीन, कि अल्लाह से डरो और सादिकीन के साथ, ट्रुथफुल लोगों के साथ रहो, उनकी कंपनी में रहो। अब जिन लोगों की आप वीडियो देख रहे हैं वो सादिकीन नहीं है, वो तो काजिबीन है, वो दज्जाल हैं, ठीक है, दज्जाल के कारिंदे हैं कि जो मुसलमानों के ईमान पर डाका डालते हैं और इल्हाद और इर्तिदाद की तबलीग कर रहे हैं। तो आप अगर उनकी वीडियो देख रहे हैं तो गोया कि आप उनकी कंपेनियनशिप में हैं और कुरान करीम की खिलाफ वर्जी हो रही है। लिहाजा कुरान करीम की खिलाफ वर्जी न करते हुए आप कुरान करीम पर अमल करें और ऐसे लोगों की खिदमत या ऐसे लोगों की सोहबत और कंपेनियनशिप में रहें कि जिनके बारे में आपको यकीन हो कि ये सच्चे हैं, दीन के ऊपर चलने वाले हैं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का खौफ, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत इनके दिलों में है। तो आप ऐसे लोगों की सोहबत में रहेंगे तो इंशाअल्लाह राहयाब होंगे। सीधी सीधी बात है, आप ऐसी वीडियो को बिल्कुल ब्लॉक कर दीजिए। थैंक यू सर। और ये जो दोस्त का जो सवाल होता है कि मतलब मान लीजिए कुछ जैसे इवोल्यूशन से रिलेटेड उसकी हाँ तो कुछ उसका कोई सवाल है तो उसको हमें कह दीजिए कि भाई जाकर देख लो इन लोगों की वीडियोस, जाकर सीधे यानी आपस में इन मौजुआत के ऊपर आप उस वक्त गुफ्तगू करें जब आपके पास बेसिक्स हों। अगर बेसिक्स नहीं है तो फिर आप जो भी गुफ्तगू करेंगे वो स्पेकुलेशन ही होगी और कुछ नहीं होगा, तो उनको हमारी तरफ रिफर कीजिए। थैंक यू सर, थैंक यू। चलें हो ठीक। गया है मेरा आज। अब्दुल कादिर खान, अच्छा ये आसिम भाई आप हैं क्या? आवाज नहीं आ रही है। आसिम भाई कहाँ चले अस्सलाम गए? वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब आवाज आ रही है? आ रही है। मुफ्ती साहब आप बताएं कि जो जैसे इंजीनियर साहब जो हैं, तो आपने एक पैगाम भी उनके लिए पहुंचाया था। तो कोई बोल रहा है कि ये शख्स ऐसा है वैसा है, मतलब मेरी बात आप थोड़ा सा समझें क्या बोलना चाह रहा हूँ। मैं खुल के नहीं बोल रहा हूँ, मैं थोड़ा सा दबी छुपी बात बोलूंगा। कि कोई बोल रहा है कि इसको मत सुनो, उसको मत सुनो, कोई बोल रहा है कि मुझे सुनो, तो उसमें हम क्या करें? मतलब कंफ्यूजन बहुत क्रिएट हो रहा है। मैं जैसे कैसर भाई, आमिर हक मुझे बहुत ही पर्सनल तौर पे आप उनको मैसेज दें कि बड़ा नेक काम कर रहे हैं, सैम भाई, मंसूर भाई जो ईडी दावा वाले हैं, जो यूके में हैं, जो डॉक्टर इमरान है, ये लोग बड़े नेकी पे लगे हुए हैं, बहुत सही ट्रैक पे हैं। तो आप लोग कर तो रहे हैं, बाकी कुछ कंफ्यूजन हो जाते हैं कि इसे मैं सुनूं उसे मत सुनो, और कुछ फिरका वारियत का, इसका आप मुझे थोड़ा सा जवाब दें मुफ्ती साहब, बताएं। देखिए मैं ऐसे मौके पर यही कहता हूं कि इस्तफ्ती कल्बक, अपने दिल से पूछें। हम्म। आपका दिल अगर इस चीज को ये कह रहा हो कि हाँ भाई ये आदमी ऐसा है कि मैं इसको सुनूंगा तो मेरा ईमान मजबूत हो रहा है, ताजा हो रहा है, तो ठीक है। लेकिन अगर आप हम्म। किसी को सुनकर ये समझ रहे हैं कि नहीं, इससे तो मैं लोगों से और उन लोगों से बदजन हो रहा हूँ कि जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में थे, तो आप ऐसे लोगों को मत सुने। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं इस ताल्लुक से कोई राय नहीं देना चाहूंगा, फिर वो राय समझी जाएगी कि बायसनेस के ऊपर मबनी है। और रही बात इंजीनियर साहब की, तो मैं उनको ऑलरेडी एक पैगाम दे चुका हूं और मुझे कुछ थोड़ा सा उस पैगाम का असर भी लगा। और वो असर हाँ, ये है हाँ। कि अभी चंद दिनों पहले, शायद 2-3 दिन पहले ही, मैंने वो वीडियो एक देखी कि उन्होंने मुल्हिदीन के कुछ 10 या 100 सवालों के जवाब दिए हैं एक वीडियो में। तो इसका मतलब ये है कि वो इस रास्ते पर भी आ रहे हैं। मैंने उनको यही कहा था कि भाई ये एक बहुत बड़ा फितना है और इस फितने हम्म। में आपके पास एक बड़ा प्लेटफॉर्म है, आप इस ताल्लुक से काम कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि एक पॉजिटिव कदम है कि उन्होंने अगर इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करनी शुरू की है। नहीं, वो कहीं कहीं पर जैसे किसी जो वो एक शख्स है, मतलब जो ये मतलब एथिज्म का बहुत बड़ा लीडर, एक तो कोई अंग्रेज है, मैं उसका नाम भूल गया हूँ, वो उसको मतलब एक ना एक कहीं पर वीडियोस वो बनाते रहते हैं साल में 6 महीने में। बाकी जैसे आपने पैगाम पहुंचा, उसके बाद हम भी देख रहे हैं कि पॉजिटिव साइड वो अब थोड़ा इस साइड भी आ रहे हैं, मतलब जो एक चीज को जी जी उन्होंने जी। ले रखा था उसको जी हाँ। छोड़कर वो। और जो मैं समझता हूँ मुफ्ती साहब के जो जैसे जो अपने इंडिया पाकिस्तान में दावत का काम बिल्कुल डिफरेंट और बजाय यूके और अब्रॉड से। हाँ जाहिर है उस लेवल का काम इंडिया इंडिया में तो बहुत मुश्किल है, आपको बोलने की आज़ादी नहीं है इंडिया में। हाँ, हाँ, तो हाँ, हाँ। इसलिए यूके और अमेरिका में जिस तरह काम होता है वो तो बहुत मुश्किल है। तो एनीवेज चलें, आपकी बात आ गई है और मैंने कमेंट भी कर दिया है। जजाकुमुल्लाह खैरन। ठीक है। वो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सैयद साहब, अच्छा जो लोग बैक स्टेज पर हैं वो बैक स्टेज छोड़ते रहें प्लीज, जिनसे बात हो गई है।
جی سید صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا شیخ, بہت سارے جو لوگ قرآن کو آؤٹ آف کانٹیکس کوٹ کرتے ہیں, اور ہم لوگ بولتے ہیں کہ بھائی آگے پیچھے دیکھ لو, کانٹیکسٹ بھی دیکھ لو اس کا, تو بولتے ہیں کہ بھائی جو مصحف کا آرڈر ہے دیٹ از ڈفرینٹ فرام دا آرڈر آف ریولیشن, تو یہاں پر کانٹیکسٹ از ناٹ ریلیونٹ, کیونکہ ٹھیک جو ہے. قرآن کی آیت اتری ہے وہ کچھ اور لائک آرڈر میں اتری ہے, اور جو ٹھیک ارینج ہوئے ہیں مصحف میں کچھ اور آرڈر ہے. سو ٹھیک ہے. ہاؤ شوڈ اگر وہ آرڈر جو اس وقت مصحف میں ہے اسی نے دیا ہو کہ جس نے مصحف کی ایک ایک آیت کو نازل کیا ہو, تب بھی کانٹیکسٹ ریلیونٹ نہیں ہے. ہے, بٹ دے کین سے دیٹ کہ یہ بعد میں ارینج ہوئے, بٹ نہیں, ریولیشن. یہ تو وہ کہہ رہے ہیں نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم اس چیز کو مان لیں تھوڑی دیر کے لیے کہ آرڈر دینے والی وہی ذات ہے جو نازل کرنے والی ہے, اب کانٹیکسٹ ریلیونٹ ہے کہ یہ نہیں ہے؟ ریلیونٹ ہے. ریلیونٹ ہے. ٹھیک ہے. حدیث میں ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, اور حضرت عثمان جو ہے وہ بہت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسکرائب میں سے ایک اسکرائب تھے, یعنی کاتبین میں سے ایک کاتب تھے جو قرآن کی آیتیں لکھتے تھے نازل ہونے کے بعد. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جب قرآن کریم کی آیت نازل ہوتی تھی تو وہ مجھ سے, جب میں لکھتا تھا تو یہ کہتے تھے یہ جو آیت ہے یہ فلاں صورت میں اس آیت کے بعد اور اس آیت سے پہلے لکھ دو. یہ کون کہہ رہا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی صحابہ کو حکم دے رہے ہیں. تو قرآن کریم کی آیات کا جو آرڈر ہے, جو ترتیب ہے, وہ صحابہ کرام نے چونکہ مصحف لکھا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ صحابہ کی دی ہوئی ترتیب ہے. نہیں, یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گائیڈ لائنز پر دی ہوئی ترتیب ہے, اور یہ ترتیب بھی من جانب اللہ ہے. اگر آپ یہ کہیں گے نہیں یہ تو ترتیب تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے, تو پھر قرآن کریم کو بھی مانو کہ یہ قرآن بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے, اللہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں. لیکن اگر یہ کہہ رہے ہو کہ قرآن اللہ کی طرف سے آیا تو ترتیب بھی اللہ کی طرف سے آئی اور رسول کے واسطے سے صحابہ تک پہنچی. ٹھیک ہے شیخ, جزاک اللہ خیر. ویاکم. فقر غیور جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پچھلے ہفتے میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ ای میل مجھے کریں, آپ نے کیا بھی, معاف کیجیے کہ میں اس کا جواب نہیں دے پایا. جی چلیے, بہت بہت شکریہ, آپ نے دیکھ لیا. ہاں میں نے دیکھ لیا. تو پھر گروپ میں ایڈ کیجئے, کیونکہ میں نے نمبر بھی دے دیا. ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ آپ کو جواب دیتا ہوں. اچھا ہاں, کیونکہ آپ نے جو یہ کہا نا کہ ساحل ادیم صاحب مفتی و مولویوں سے یہ کر رہے تھے, یہ اس دور میں تو میں بھی گزرا تھا پی ایچ ڈی کے کچھ پہلے سالوں میں. تو مگر یہ تھا کہ مجھے پتا تھا کہ مجھے کن علماء کے پاس جانا ہے, کن سے باتیں لینی ہے, کن سے یہ کرنا تھا. تو عام طور پہ میں بھی کہتا تھا کہ ہاں, یہ بات میں بھی کہتا تھا کہ یہ لوگ تھوڑا سا پریشان کرتے ہیں, یہ ادھر ادھر کی بات کرتے ہیں, پھر اس کے بعد ہمیں ان کی وجہ سے ترقیاں رک جاتی ہے. تو پھر میں نے اس کے بعد شیخ یوسف القردائی کی کتابیں پڑھنی سٹارٹ کی, اور پھر پتہ چلا کہ اچھا ان کی ایک مشہور کتاب ہے دین میں ترجیحات, وہ پڑھی, حلال و حرام پڑھ لی. تو پتہ چلا کہ اچھا اس طرح سے یہ چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں. تو اس سے محبت بھی بڑھ گئی اور پھر لگاؤ بھی ہوا, اور پھر اس کے بعد تفسیر بھی پڑھ لی, اور ان کی جو دلی میں ہے تدبر القرآن, جی تھوڑا سا وہ, اور یہ ساری چیزیں. مگر ایک چیز ہے کہ اب میں کس نتیجے پہ پہنچا ہوں یہ میں بتا رہا ہوں. مطلب یہ ساری چیزیں سمجھنے کے بعد اب میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ جب بھی اسلام پہ کوئی مسئلہ آتا ہے, نہ کوئی فلاسفر اس کا حل اچھے سے ڈھونڈ پاتا ہے, نہ کوئی یہ سائیکالوجسٹ اس پہ اچھے سے جواب دے دیتا ہے, جب کہ اس کے پاس قرآن و حدیث کا صحیح علم نہ ہو اور اس کا تعلق علماء سے نہ ہو. تو ایک انڈرسٹینڈنگ میری یہ ڈیولپ ہو چکی ہے کہ علماء سے تعلق ہے. کیونکہ اب ساحل دین کو تو میں بھی سنتا ہوں تو مجھے بھی لگتا ہے کہ ارے اس نے یہ کون سی بات کی, یہ تو ہے نہیں, اس طرح سے تو ہے ہی نہیں, میں نے تو پڑھا بھی نہیں ہے اس طریقے سے. اور یہ حدیث میں نے بھی سنی, یہ جو وہ کہہ رہے تھے نا, یہ میں نے بھی سنی. اس وقت مجھے بڑا شوق لگا کہ یہ کہاں سے لایا, یہ تو یہ تو کہیں نہیں ہے, اس طرح سے تو ہے ہی نہیں. تو اب میں عام جو لڑکے اس کی طرف متاثر ہو رہے ہیں ان کے لیے یہ کہتا ہوں کہ خود پڑھو. جب آپ خود پڑھو گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کس دودھ میں پانی زیادہ ملا ہوا ہے اور کون خالص دودھ ہے. تو یہ آپ کو پھر اس پڑھنے سے ہی پتہ چلے.
تو آپ جزاکم وہ اللہ خیر. کیجیے گا کہ آپ مجھے گروپ میں ایڈ کیجیے گا، تو انشاءاللہ میں بھی سیکھوں گا اور سیکھنے کا بہتر بڑا موقع بہتر. ملے گا. بارک اللہ فیک. اور یہ جو شکریہ آپ کی بہت. سٹریم جی ہے، کل والے جو آئے تھے، جب یہ قیصر احمد راجہ کی تم کی 2 بجے تک وہ سٹریم چل رہی تھی، تو وہاں پہ بھی ایک کلیو ملتا ہے کہ ایک عالم اس طرح کی چیزوں کو کیسے ہینڈل کر سکتا ہے، اور ایک عالم کے پاس کیا پوٹینشیل ہے، اللہ نے اس کو کس طرح سے پوٹینشیل دیا ہے کہ، اور وہ جب کہا بھاگ گیا اور کہا کہ بانگ پی کے آیا تھا، تو اسی لیے نہیں جواب دے پایا. تو بہت ہی آپ کو مبارک ہو اس چیز کا، اور میں بڑا ہی ہاں نہیں وہ ویڈیو حیران انشاءاللہ ہوا. اپلوڈ کریں گے. ہمارے آڈینس نے شاید وہ ویڈیو کل کی نہ دیکھی ہو، انشاءاللہ بڑی وہ بہت لیٹ تھا مفید نا، رہے تو گی وہ. نہیں پتا ہاں چلتا ہے کہ لیٹ میں کیا ہوا. جی جی جی. چلیے بہت بہت چلیں مبارک، ٹھیک ہے، تھینک یو. آپ مجھے شکریہ. بس ایڈ کیجیے گا گروپ میں. ہاں بہتر بہتر. عاصم بھائی آپ موجود ہیں؟ شاید عمر جی صاحب جی ذرا سا. میں موجود ہوں، تھوڑا میرا نیٹ ورک ایشو ہو گیا تھا درمیان میں، لیکن اب الحمدللہ ٹھیک اچھا ہے. اچھا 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 ٹھیک ہے. جی احمد فاروقی صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. پہلے تو اچھا یہ مبارکبادی آپ کے، ماشاءاللہ یوٹیوب کا شکریہ. گولڈن کارڈ آ گیا ہے نا آپ کا. جی گولڈن نہیں آیا، سلور آیا ہے. اور اس کے بارے میں اللہ بھی کرے، بتا اللہ دوں میں کرے آپ کو انشاءاللہ. کہ سب جی بولیے. سن لیجیے. وہ کچھ لوگ کہنے لگے کہ بھیا آپ کو یہ ویڈیو لگانے کی کیا ضرورت تھی. تو وہ ویڈیو اصل میں بیٹے کی ضد میں لگائی اور کچھ نہیں ہے. بچوں کے سامنے بڑوں کو مجبور ہونا پڑتا ہے. نہیں کوئی جی بات نہیں، الحمدللہ. جی. کم سے کم آپ کے پاس برف تو نہیں گر رہی، ابھی شروع ہوگی. وہ 3 مہینے پرانی ہے. میں 3 مہینے سے ٹال رہا ہوں اس کو. وہ ویڈیو اس ہفتے کی نہیں ہے، 3 مہینے پہلے آ گیا تھا وہ. اچھا اچھا اچھا. ہاں میرے پاس صرف دو کوئک چیزیں ہیں سر. ہاں ایک تو جو آپ کے موضوع یہ جو ٹاپک کے لحاظ سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ مفتی بہت ہو چکے ہیں. 4 کتابیں پڑھ لی اور پھر اس کے بعد اپنے یوٹیوب چینل کھول لیتے ہیں کہ یہ کمانے کا ذریعہ ہے. 4 بھی نہیں پڑھی. وہ بھی نہیں پڑھی. وہ مولانا طارق مسعود صاحب نے چیلنج کیا تھا انجینئر صاحب کو، باقاعدہ گئے تھے کتابیں لے کر کے. چلیں احمد فاروقی صاحب اس موضوع کو چھوڑیے. اب میرے خیال سے انف ہم گفتگو کر چکے ہیں. اب کسی دوسرے موضوع پر آ جائیں. ٹھیک. اچھا میرا ایک سوال تھا مولانا صاحب کہ یہ میں نے یوٹیوب پہ میں نے غور کیا تھا اور نیوز دیگر چینلز پہ بھی دیکھا تھا کہ جو کووڈ کے زمانے میں جو ہے نا، یہ جو ڈیڈ باڈیز جو آ رہی تھی، جس کو جو ہندو کلچر کے حساب سے جو ان کو جو آخری جو وہ دیتے ہیں نا، وہ جلا رہے تھے، وہ زیادہ تر اس میں مسلمان لڑکے آ رہے تھے ٹوپی وغیرہ پہن کر کے. ویسے اجازت ہے اسلامکلی کہ اگر کوئی غیر مسلم اپنے اقارب کی چتا کو آگ نہیں لگا سکتا تو غیر مسلمان جا کر کے مدد کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اس موضوع کے اوپر میرا ایک بیان ہے، اسی وقت کا ہے، کرونا کے وقت کا. اور اس میں نے یہ بات کہی تھی کہ بھئی اگر لاش پڑی ہوئی ہے تو اور سڑے گی، وہ رشتہ دار تو چھوڑ کر بھاگ گئے کرونا کے خوف میں، تو جو مسلمان لوگ تھے وہی ان لاشوں کو ٹھکانے لگا رہے تھے. اب تدفین تو ان کی ہو نہیں سکتی چونکہ غیر مسلم قبرستان نہیں ہے انڈیا میں. انڈیا میں تو یہ تو شمشان گھاٹ ہے، یہ مسلمانوں کے قبرستان ہے. یہ عیسائیوں کے ہیں تو عیسائی کیوں جگہ دیں گے. جی. تو اب اس سوائے اس کے کوئی اس کا علاج نہیں تھا کہ شمشان گھاٹ تک اس لاش کو پہنچا دیا جائے، اور وہی وہ لوگ کر رہے تھے. لیکن باقاعدہ ریلیجس جو ریچولز ہیں ان میں شرکت کرنا وہ جائز نہیں ہے. آپ لاش کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جا رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے اس کو ٹھکانے لگانے کے لیے. جی نہیں، بہت بہت شکریہ. ایک اور چھوٹا سا کمنٹ ویری کوئکلی. آج وہ جو بالی ووڈ کے سب سے بڑے ریویور ہے کمال خان جو بھی ہے، انہوں نے آج کہی کہ انڈیا کے جو مسلمان ہیں وہ سن کے مسلمان ہوئے، اس لیے سنی مسلمان ان کو کہتے ہیں. میں شک میں ہے کہ ہم کس کو سن کے مسلمان ہوئے. بہت بہت شکریہ سر، جزاک اللہ. اچھا ایک مشورہ میں دوں گا کہ آپ نے اپنی جو ڈی پی لگا رکھی ہے اس کو چینج کر دیجیے گا. آج ہی کر دیتا ہوں میں انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. چلیں ٹھیک ہے. اچھا حیدر علی آپ کا ڈیوائس کنیکٹڈ نہیں ہے، میں اس لیے اگلے بندے کو لے رہا ہوں. نفیس رضا آپ کا ڈیوائس کنیکٹ نہیں ہے. چلیں ٹھیک ہے. جی نفیس رضا بولیے. وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ تھا کہ جیسے ایک بھائی ہیں جو پڑوس میں رہتے ہیں نا، تو وہ تفسیر ابن کثیر پڑھ رہے تھے. اس میں وہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 29 کے بارے میں تفسیر ہم کو دکھایا. اس میں کچھ ایسا لکھا ہوا ہے کہ زمین مچھلی پر ہے، مچھلی وہ ہے جس کا ذکر قرآن مجید کی آیت میں ہے. اس طرح کا مطلب میں نے اس
पेज का फोटो खींच के लिख रख लिया है, तो हमको लगा ये तो मतलब हम लोगों ने नॉन मुस्लिम में सुना है कि गाय के सींग पे ऐसे, अब क्या है इसके बारे में, हमारे इल्म में इजाफा करें थोड़ा। जी हाँ, इस हदीस का, ये हदीस पाया सबूत को नहीं पहुंची है, और तफसीरों में बाज़ मरतबा इस तरह की रिवायतें आ जाती हैं, और ये हदीस मुस्तनद नहीं है। मैं आपको एक चीज़ अभी बता रहा हूँ चेक करके, ये तफसीर इब्न कसीर में, बल्कि देखिए वहीं तफसीर इब्न कसीर में ये बात लिखी है कि वहाजा मिनल इसराइलियात ये जबरदस्त है। तो उनसे कहिए कि भाई थोड़ा आगे पीछे भी पढ़ लिया करो। तफसीर इब्न कसीर में जाइए, कहाँ लिखा हुआ है, ये रहा पेज नंबर 104 हाँ नहीं, पे वो है सामने इसमें। आ गई है। मैं थोड़ा सा उसको वो जगह पहुंच जाऊं कि जहां पर ये लिखा हुआ है कि बहरहाल इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह ने खुद वहीं लिख दिया कि ये रिवायत इसराइलियात में से है, यानी ये एक बिब्लिकल, ये नॉन इस्लामिक नरेशन है, और इसके ताल्लुक से हमारा जो मौक़िफ़ है वो बिल्कुल वाज़ेह है कि ऐसी रिवायतों की ना हम तस्दीक करते ना इनकार करते। तो ये हदीस जो कि ज़मीन मछली की पीठ पर हो, साबित नहीं है। ठीक है। मुफ्ती साहब, मतलब इससे ये चीज़ पता चलता है कि अगर हम तफसीर या कुछ ऐसे पढ़ रहे हैं तो थोड़ा उलमा का गाइडलाइंस भी लेना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ज़रूरी है, बिल्कुल हाँ ज़रूरी है। एक मैं आपको बता दूं कि इस हदीस के ताल्लुक से जो हुक्म है इस हदीस का वो ये है, अरबी में पढ़कर बता रहा हूं कि हाजा हदीस मुनकरुन शिबहु मौज़ूइन, कि ये हदीस मुनकर और सेमाई फैब्रिकेटेड है, यानी ऑलमोस्ट फैब्रिकेटेड है। हाँ, तो वैसे वैसे वो भाई अच्छे नियत से ही पढ़ रहे हैं, मतलब ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये है कि अब अगर हम किसी के गाइड में नहीं पढ़ेंगे, पूछेंगे नहीं, तो जी फिर हम गलत नजरियात लेकर के बैठ जाएंगे और हम वही जी लोगों को बताएंगे कि ये जी इस्लाम हाँ, में ऐसा है। जी जी जी, ठीक बहुत है, शुक्रिया। चलें, शुक्रिया। अच्छा हजरत जी। एक चीज जी मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा जी कि मैं मतलब तकरीबन 4-5 साल पहले जब मैंने किसी मुद्दत की वीडियो देखी थी, और उसमें एक एतराज़ मैंने सुना था कि ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये शहद वाला जो वाक़या हुआ था, हम्म हज़रत आयशा ने जी मतलब उनसे, तो 2 रिवायतें मिलती हैं कि हम्म एक उनके बारे में, और एक मारिया तैयबा रज़ियल्लाहु अन्हा उनके हम्म बारे में, और हज़रत आयशा के। तो उसमें जो मारिया किप्तिया वाली रिवायत है रज़ियल्लाहु अन्हा, तो हम्म उसने हवाला दिया इब्न इसहाक का। हम्म तो मैंने कहा ठीक है, मैं चेक करता हूँ उसमें क्या है। तो मैंने खास उसी वाक़ये के लिए पूरी किताब खरीद ली। तो हम्म जब, हालांकि मैंने इससे पहले ना कोई एतराज सुना ना कुछ, तो जब मैं हम्म वहां गया और उस पेज पर गया और वो वाक़या पढ़ा, नीचे फुटनोट में ही लिखा था कि ये जो वाक़या है, ये जो मुहक्किकीन है उनके नज़दीक ये ज़्यादा दुरुस्त नहीं है। जी असल जो वाक़या है वो शहद का है। तो मकसद ये है कि आप अगर तहकीक कर भी रहे हैं तो पूरी करें, आधी अधूरी ना करें, जी तो ज़्यादा ठीक, मतलब वो होगा। बिल्कुल सही। अच्छा, ये इनायतुल्लाह के नाम से एक ये मैं कमेंट किया है, तो इनायतुल्लाह ही असल में हिमांशी ही ने लिखा है, और खुद अपना नाम भी वो लिख रही हैं। एनीवेज, तो आप आए और किस तरीके से आए ये कोशिश करते रहे, इंशाल्लाह मैं अभी आपको आपके लिए जगह बनाता हूँ। अच्छा, तो एक मिनट रुकिए, चले मैं, आप जल्दी से कोशिश करें, और मैंने आपकी जगह बनाई है, और मैं तमाम लोगों से कहना चाहूंगा कि प्लीज थोड़ी देर के लिए 5 मिनट के लिए रुक जाएं, शामिल ना हो, 5 मिनट के लिए रुक जाएं, और हमारी बहन को आने दें। पिछले हफ्ते भी वो आई थी लेकिन बात मुकम्मल नहीं हो पाई थी, तो उनके लिए मुश्किल है। तो आप सब लोग इस चीज का ख्याल रखें और अभी रुक जाएं, अभी आने की कोशिश ना करें। मैं एक शख्स को रिमूव कर रहा हूं। जी आइए हिमांशी, इनायतुल्लाह के नाम से, इनायतुल्लाह जी। भाई मैं कह रहा हूं कि कोई दूसरे साहब ना आए, ठीक है, कोई दूसरे साहब ना आए, अभी हमें जगह बनानी है, बाद में आ जाइएगा थोड़ी देर में, पहले मैं जरा
ہماری بہن آ رہی ہیں ان سے. اچھا آپ اسٹریم میں نہیں آ سکتی, دیٹس فائن, دیٹس فائن. اگر اسٹریم میں نہیں آ سکتی تو کوئی بات نہیں ہے, آپ مجھے ای میل کر دیجیے گا. میرا ای میل ہے askmufty@gmail.com, اس پر مجھے ای میل کر دیجیے گا انشاءاللہ, نو پرابلم. اچھا جی, تو ہمارے ساتھ آگے ہیں دا پاور آف انڈین. جی السلام علیکم آپ وعلیکم سبھی السلام. کو. سر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جیسے کبھی کبھی کچھ چیزوں میں کنفیوژن ہو جاتا ہے کہ کافر کون ہے. تو ایکچوئل میں یہ تو ہم کو حق تو ہے نہیں کہ ہم کسی کو بھی کافر قرار دے دیں کہ یہ کافر ہے. تو ایکچوئل میں کافر کون ہے؟ اگر قرآن سے اگر کوئی یہ بات پوچھے تو اس کو کیسے جواب دیں کہ قرآن کے اکارڈنگ کافر کون ہے؟ آپ سے یہ بات کس نے کہی کہ ہمیں حق نہیں ہے کہ ہم کافر قرار دیں؟ سر مطلب بولا جاتا ہے نا کہ سب چیز مطلب اللہ کا یہ ہے کہ اللہ ہی بتا سکتا ہے کہ کون کافر ہے. کافر تو مسلمز میں بھی ہو سکتے ہیں بہت سارے. بھائی کافر ہر وہ شخص ہے, میں جی ایک جملہ آپ کے سامنے نقل کر رہا ہوں کہ ہم کافر بناتے نہیں ہیں, کافر بتاتے ہیں. بنانے جی اور بتانے میں فرق ہے. یعنی اگر ہم یہ دیکھ رہے جی ہیں کہ یہ جی آدمی کفر کر رہا ہے تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم یہ بتائیں کہ یہ آدمی کفر کر رہا ہے. ایک آدمی کو ہم نے دیکھا کہ بتوں کے سامنے سجدہ کر رہا ہے, جی تو ہم ظاہر پر حکم لگاتے ہوئے یہ کہیں گے کہ یہ سر آدمی مطلب کافر ہے. کسی نے مجھے بتایا تھا کہ انہیں مشرکین بولا جاتا ہے جو آئیڈیل ورشپرز ہوتے ہیں. کافر وہ خدا کا انکار ہی کر دیتے ہیں. مشرکین جو ہوتے ہیں وہ سورہ کسی نہ کسی کافرون میں فارم میں اوپر والے کو سورہ مانتے ہیں. کافرون میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے ایک کافرو میں اس کی عبادت نہیں کرتا, ان چیزوں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم کرتے ہو. اس کا مطلب وہ بھی کسی کی عبادت کر رہے تھے. کس کی جی کر رہے تھے؟ بتوں کی کر رہے تھے. ان کو کافر کہا گیا کہ نہیں کہا گیا؟ چلیے ٹھیک ہے. اور مطلب ایک چیز یہ ہے کہ انڈیا میں کافی مطلب ایک بہت ہاٹ ٹاپک ہے اور یہ کافی نیوز چینلز وغیرہ بھی کافی دکھاتے ہیں, غزوۃ الہند, یہ غزوہ ہند کر کے. اس پر یہ اس میری کا پوری کیا؟ ایک ویڈیو ہے, اس پر میری ایک ویڈیو ریکارڈ ہے, اس کو آپ میرا نام اور غزوہ ہند ڈال کے سرچ کریں گے تو آپ کو پوری تحقیق انشاءاللہ مل جائے گی. لمبا ٹاپک ہے اور اس پر میں نے تفصیل سے گفتگو کی ہے. جی چلیے ٹھیک ہے. خدا حافظ. خدا حافظ. چلیں. اچھا حضرت جی. میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں جی اجازت چاہوں گا, میں ہاسٹل سے باہر تھا تھوڑا. اچھا تو اچھا اچھا, السلام چلیں. علیکم. عاصم بھائی آپ ساتھ دیتے رہیں انشاءاللہ. آئی نو آپ کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوگا, لیکن یہ کہ انشاءاللہ آپ تشریف رکھیں. انشاءاللہ. اچھا یہ بھی کون تھا بھائی ابھی جس کو میں نے لیا تھا؟ بوہری مرتد. جی بھائی بولیں. بوہری مرتد. فوزیہ ہلال آنا چاہ رہی ہیں. ہاں ہلو. ہلو. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. فوزیہ ایک منٹ رکیے گا, تھوڑی دیر میں ابھی آپ کو لنک بھیجتا ہوں. جی جی آپ جی مرتد ہیں؟ ہاں میں بوری کمیونٹی سے بلونگ کرتا ہوں اور اچھا میں ابھی مرتد ہوں. تو آپ بوہرا کمیونٹی سے نکلے ہیں, بوہرا مذہب سے نکلے ہیں آپ, ٹھیک ہے جی. جی آپ میرا لوگ کوشچن یہ ہے. میں ایک سوال کرتا ہاں ہوں آپ سے, بولیے. چونکہ آپ بوہرا کمیونٹی کے بارے میں زیادہ جانتے ہیں. آپ لوگ قرآن کریم کو مکمل سمجھتے ہیں؟ یعنی یہ سمجھتے ہیں کہ جو 30 پارے ہیں یہ مکمل قرآن ہے, یا اس میں کچھ کمی ہے, یا مکمل قرآن پر آپ لوگ ایمان رکھتے ہیں؟ نہیں, اچھا بوہری تھوڑا سا. جو ہے وہ جی مطلب ان کی مین بلیف یہ ہے کہ قرآن تو مطلب قرآن کا کچھ آدھا پارٹ مسنگ ہے, مطلب بہت زیادہ نہیں پر تھوڑا پارٹ مسنگ ہے, جس میں حضرت علی کے بارے میں کچھ لکھا گیا ہے. اور اچھا. دوسری بات آواز یہ ہے سولو سلو ہے کیا کہ ان کی؟ آواز ہاں صاف آواز نہیں آپ کی آواز صاف نہیں ہے, تھوڑا سا آواز جو ہے وہ مائک تھوڑا قریب کریں. اوکے. اور جی دوسری بات یہ ہے کہ جو قرآن کے معنی ہیں جو سنیز میں ظاہر ہے وہ معنی صحیح نہیں ہے. اصلی معنی صرف وقت کے امام کو ہی پتہ ہے جو اچھا, باطل معنی ہے. تو یعنی بوہرا حضرات جو ہیں وہ قرآن میں تحریف کے قائل ہیں کہ قرآن میں تحریف ہوئی ہوئی ہے, معنوی بھی اور لفظی بھی. ہاں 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 بس. اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چلیے اتنی بنیادی بات ہمیں مل گئی ہے. جی
اب جی میرا آپ क्वेश्चन اپنی بات رکھیں جی. कुरान करीम का पारा नंबर 23 आयत नंबर 13 और 14. पारा नंबर 23 हम्म, और आयत नंबर नहीं, सूरत 23 में सूरत कौन सी है? सूरह 23 आयत नंबर सूरत 13 और 23. 14. हाँ तो पारा ना कहें, सूरत 23 बोले. अच्छा हाँ अच्छा अच्छा. आयत नंबर 14. अच्छा ये आपको, अरे यार ये तो बहुत मशहूर है. यही है ना एम्ब्रियोलॉजी, कुरान की एम्ब्रियोलॉजी. हाँ मेरा क्वेश्चन हाँ. ये है कि इसमें नुत्फा क्या है? नुत्फा सुम्मा जअलनाहु नुतफतन फी, नुतफा पूछ रहे हैं कि नुतफा क्या चीज है? नुत्फतन. हाँ हाँ तो नुतफा यानी माद्दा मनविया. मतलब इंग्लिश में बोले तो स्पर्म कह लीजिए इसको. स्पर्म. तो फिर आपकी मतलब ये साइंटिफिक एरर हुआ एक टाइप का. ओके अच्छा ठीक कैसे? है, जैसे मैं बताता हूँ. सही बुखारी में है, सही बुखारी नंबर इंटरनेशनल नंबर नहीं, सही बुखारी से आप 6592. साइंटिफिक एरर साबित नहीं करेंगे ना. साइंटिफिक एरर आप साइंस से साबित करेंगे. इसी आयत पे हैं, फिर बुखारी में बाद में जाएंगे. मैं बोल ही रहा हूँ, वही बोल रहा हूँ मैं. उसमें है कि द मैटर ऑफ क्रिएशन ऑफ ह्यूमन मिल्क इज कलेक्टेड इन वूम. मतलब जो नुत्फा है वो वूम में कलेक्ट होता है 40 दिन तक. भाई एक मिनट, मुझे अभी आप बुखारी की बाद में बताऊंगा. आपने कहा इस आयत में साइंटिफिक एरर है. इस आयत मैं में वही बोल रहा साइंटिफिक हूँ. एरर है. अभी हदीस को आप साइड में रख दीजिए, मैं हदीस पर बाद में आऊंगा. इस आयत में साइंटिफिक एरर बताइए क्या है. इस आयत में ये लिखा है कि नुत्फा, पहले नुत्फा होता है, नुत्फे में से फिर अलग अलग बनता है. ठीक. तो एरर ये है कि इंसान कोई भी स्टेज में नुत्फा नहीं होता. इंसान को यानी ह्यूमन बीइंग है, स्पर्म एग्जिस्ट नहीं करता, आप ये कह रहे हैं? फॉर्म एग्जिस्ट करता है, पर मेरे फॉर्म को आप ह्यूमन नहीं बोलेंगे. तो जो किसने ह्यूमन बोला होता है वो कि स्पर्म स्पर्म. ह्यूमन है? लेकिन ह्यूमन की बुनियाद है कि नहीं स्पर्म? नहीं, पर इसकी यानी एक अगर बात मैं ये बताइए मुझे. कहूंगा, अगर मैं आपसे ये पूछूं, कुरान को छोड़ दीजिए, अगर मैं आपसे ये पूछूं इंसान की पैदाइश या इंसान की तख्लीक कैसे होती है, कैसे इंसान बनता है, तो आप ये कहेंगे कि भाई हस्बैंड और वाइफ करीब आते हैं, उसके बाद स्पर्म जो है वो वाइफ के औरत के वूम में जाता है. आप ये तो कहेंगे ना. अब इसका मतलब यही तो, अब अगर मैं आपसे कहूं कि नहीं नहीं आप ये गलत कह रहे हैं, इंसान जो है स्पर्म कभी हो सकता है, तो आप ये कहेंगे कि भाई ये कैसी बात है, मैं जब प्रोसेस बताऊंगा तो प्रोसेस में मुझे स्पर्म का तो नाम लेना ही पड़ेगा. नहीं, मेरी बात पूरी नहीं हुई है, क्योंकि आप मुझे हदीस कोट नहीं करने दे रहे हैं. अगर मैं आपको हदीस हाँ कोट तो करके बोलूं आप, तो फिर मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपने आयत में साइंटिफिक एरर निकाला. आप अगर हदीस पर एतराज करेंगे तो हदीस पर बात होगी, लेकिन आप आयत में नहीं. साइंटिफिक एरर निकाल रहे हैं. आप ये कहिए कि नहीं, आयत और हदीस में कॉन्ट्रडिक्शन है या ये हदीस गलत है. जब आप ये कहेंगे कि आयत हदीस में में साइंटिफिक कंट्राडिक्शन एरर नहीं है, है. तो आप उस आयत में एज इट इज साइंटिफिक एरर आपको साबित करना पड़ेगा, क्योंकि दावा आपने ये किया है. ये तो आप ये कहिए कि ये दावा मेरा गलत है, फिर मैं हदीस कोट करने दूंगा. अभी थोड़ी देर पहले आपने बोला था ये तफसीर इब्न कसीर के बारे में कि उसकी रिवायत चेक करते हैं, और कोई भी तफसीर उठा लीजिए, उसकी एक्सप्लेनेशन होती है, उसके हदीस कोट करते हैं कि उसकी ये आयत कहना क्या चाहती है. ये आपने असबाब बोला नुज़ूल क्या है. है कि आयत में साइंटिफिक एरर, सिंपल. इधर उधर भागने की कतन कोई जरूरत नहीं है, भागने नहीं दूंगा. मैं ये कह रहा हूं कि इस आयत में मैं साइंटिफिक, जो भागने आपका नहीं. दावा है ना, जो आपका दावा है उसको साबित करें. मैं और जो हदीस आप वही कोट बोल रहा करना हूँ. चाह रहे हैं ना कि वो 40 यौमन वाली, वो हदीस का बहुत आसानी के साथ में 1 मिनट में जवाब दे दूंगा. लेकिन मुझे आप वो आयत कोट कर, उस आयत में साइंटिफिक एरर दिखाइए. वो आप नहीं दिखा पाएंगे, मुझे पता है, वो आप नहीं दिखा कुरान का पाएंगे. एक्सप्लेनेशन कहाँ से आता है? कुरान का एक्सप्लेनेशन कहाँ से आता है? कुरान का एक्सप्लेनेशन कहीं से भी आता हो, लेकिन आपके लिए चूंकि कुरान में एक साइंटिफिक एरर है, तो वो एक साइंटिफिक एरर अगर होगा तो वो बहुत आसानी के साथ फौरन किसी को भी नजर आ जाएगा. मुझे वो एरर दिखाइए भाई. मुफ्ती साहब इनसे पूछेंगे कुरान के एक्सप्लेनेशन में जो है वो एरर है या कुरान की आयत में एरर है? हाँ ये बात भी इसमें है. मुर्तज जी आपके एतबार से कुरान के एक्सप्लेनेशन में एरर है या कुरान की आयत में एरर है? पहले आप ये डिसाइड कर लें. जी इसका जवाब दे दीजिए. इसका जवाब दीजिए कि कुरान की आयत में एरर है, जो आपने कहा कि इसमें साइंटिफिक एरर है. कुरान की आयत में एरर है, कुरान की एक्सप्लेनेशन में एरर है. फिर उस पर बात करेंगे ना, एक्सप्लेनेशन फिर भी बात करेंगे.
कुरान की आयत का कोई भी एक्सप्रेशन जो होता है वो हदीस से होता कुरान है, में अल्फाज एरर है बिल्कुल या सही कुरान, देखिए फालतू की बात ना करें, फिर मुझे खामखी आगे बढ़ना पड़ेगा। कुरान की आयत में एरर है कि कुरान की एक्सप्लेनेशन